हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे कि स्पगोल खाने के कौन से फ़ायदे हैं और हमें स्पगोल किस वक्त खाना चाहिए और कैसे खाना चाहिए। तो चलें शुरू करते हैं। दोस्तों, स्पगोल खाने से हमारा जो ब्लड शुगर लेवल है वो बिल्कुल रिड्यूस हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है और हाई लेवल पे नहीं जाता। दोस्तों, स्पगोल खाने से हम अपना जिस्मानी वेट लूज़ कर सकते हैं, अपना मोटापा कम कर सकते हैं। इसबगोल खाने से हमारे जिस्म का मोटापा आहिस्ता आहिस्ता करके ख़त्म होता जाता है, क्योंकि इसबगोल के अंदर ऐसे अज्जा मौजूद हैं जो हमारी बॉडी में जाके, जो हमारे पास जो स्किन के अंदर हमारी बॉडी में जो फैटी कोलेस्ट्रॉल है उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाइंग करते हैं। दोस्तों, इसबगोल खाने से जो हमारा ब्लड प्रेशर है वो हमेशा रिड्यूस रहता है, कभी हाई नहीं होता, नॉर्मल रहता है। अगर हम इसबगोल का रोज़ाना इस्तेमाल करेंगे तो हमारा जो ब्लड प्रेशर है वो हमेशा नॉर्मल रहेगा, उससे ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। और दोस्तों, इसबगोल खाने से हमारी बॉडी में, हमारे लिवर में जो हम जो गंदगी खाते हैं, जैसे हम ज़्यादा ऑयल इस्तेमाल करते हैं, आज की लाइफ में हम ऑयल इस्तेमाल करते हैं, बाहर की चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, गलीज़ खाना ज़्यादा खाते हैं, जो हमारे जिस्म, हमारे लिवर के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता। तो दोस्तों, अगर आप इसबगोल का रोज़ाना इस्तेमाल करेंगे तो इसबगोल हमारे लिवर में जाके जो गंदे अज्जा हैं, जो ख़राब अज्जा हैं, जो हमारे लिवर को ख़राब करते हैं, जो गंदगी है उसे डिटॉक्सिफाइंग करते हैं, उन्हें बाहर निकालते हैं। दोस्तों, हमारे लिवर का काम ही ये है कि वो हमारे जिस्म में जो गंदगी है, जो खून में जो हम गंदी चीज़ें खाते हैं उसकी वजह से तो गंदे अज्जा हैं, उन्हें हमेशा के लिए ख़त्म करती है। तो इसबगोल खाने से हमारा लिवर, हमारी बॉडी डिटॉक्सिफाइंग लेवल में पहुंच जाती है और हमारा जो लिवर है वो गंदगी को खारिज करने में कामयाब हो जाता है। दोस्तों, इसबगोल के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी मौजूद है। दोस्तों, हमारे जिस्म में ऐसे ऑर्गन हैं जो ख़राब खाना की वजह से मतलब सूज जाते हैं, इन्फ्लेम हो जाते हैं। दोस्तों, एंटी इन्फ्लेमेटरी जो हैं वो हमारे जिस्म में कुछ ऐसे ऑर्गन्स हैं जो गलत खाने की वजह से हमारे जिस्म में वो सूज जाते हैं, सूजन से शेप इख्तियार कर जाते हैं, जैसे कि लिवर है, किडनी है, पेनक्रियाज है, हार्ट है, लंग्स हैं। और जो हमारे जिस्म के अंदर जो लार्ज इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, जो हमारे जिस्म में कुछ ऐसे ऑर्गन्स हैं जो इन्फ्लेम हो जाते हैं। दोस्तों, इन्फ्लेम का मतलब है सूज जाना, अपनी शेप को बदल देना। जैसे किडनी का शेप आपने देखा होगा वो नॉर्मल होता है, कई बार आपने सुना होगा कि फैटी लिवर हो गया, किडनी इन्फ्लेम हो गई, पेनक्रियाज इन्फ्लेम हो गए, हार्ट इन्फ्लेम हो गया, मतलब सूज गया। सूज जाने को इन्फ्लेमेटरी कहते हैं। दोस्तों, इसबगोल के अंदर ऐसी एंटी इन्फ्लेमेटरी मौजूद है जो हमारे जिस्म में हमारे ऑर्गन्स को हेल्प करते हैं कि वो डिटॉक्सिफाइंग करे उस चीज़ को, जो हमारे ऑर्गन्स को सुजाते हैं या फ़ैट गेन करने में हेल्प करते हैं, उन अज्जाओं को, उन मादाओं को हमेशा के लिए खारिज करते हैं। तो दोस्तों, हमें चाहिए कि हम इसबगोल का रोज़ाना इस्तेमाल करें। इसबगोल के बेशुमार फ़ायदे हैं कि मैं बयां नहीं कर सकता। दोस्तों, एंटी इन्फ्लेमेटरी आपको समझ में आ गया कि इसबगोल का इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म में जो जैसे कोई ऑर्गन्स हैं वो इन्फ्लेम कर जाते हैं, सूज जाते हैं या फैटी हो जाते हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता इसबगोल इस्तेमाल करने से कभी भी फैटी में शेप तब्दील नहीं करते, कभी भी वो सूजते नहीं हैं, क्योंकि इसबगोल के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी मौजूद है जो हमारे जिस्म को हेल्प करता है डिटॉक्सिफाइंग करने में। दोस्तों, इसबगोल खाने से हमारा जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो हमेशा रिड्यूस रहता है। अगर हम इसबगोल नहीं खाएंगे, जैसे आप बाहर का खाना खाते हैं, आपका जो कोलेस्ट्रॉल लेवल अगर बढ़ गया तो फिर आपका बीपी हमेशा लो रहेगा, आपकी तबीयत ख़राब रहेगी, आप थकन से महसूस करेंगे, आप थके रहेंगे, आप रोज़ाना अपने ज़िंदगी में काम अंजाम नहीं दे पाएंगे। तो इसबगोल के अंदर ऐसे अज्जा मौजूद हैं जो हमारे जिस्म में कोलेस्ट्रॉल लेवल को रिड्यूस करते हैं। तो दोस्तों, इसबगोल खाने से इंसान की पुरानी कब्ज़ जो है वो हमेशा के लिए टूट जाती है, ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, इसबगोल के अंदर ऐसे अज्जा मौजूद हैं जो हमारे जिस्म में जाके, हमारे जो लार्ज इंटेस्टाइन, जो हमारी अंतड़ियाँ हैं, उनमें जाके
ان کے اندر جو ہمارے بیڈ جراثیمز ہیں، بیڈ جرمز ہیں، ان کو ختم کرتی ہیں، ان کو کل کرتی ہیں، اور گڈ جراثیم جو گڈ جرمز ہیں ان کو پیدا کرتی ہیں، تاکہ آپ کی جو قبض ہے وہ ہمیشہ کے لیے ٹوٹ جائے اور آپ کا پیٹ ہمیشہ خالی ہو پائے اچھے سے۔ تو دوستوں اسپغول کھانے کا سب سے بہترین یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ کانسٹیپیشن ختم ہو جاتی ہے۔ تو دوستوں اسپغول کھانے سے کانسٹیپیشن ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے اور آپ کا پیٹ ہمیشہ صاف ہوتا رہتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں دوستوں کہ ہمیں یہ کب اور کیسے استعمال کرنا چاہیے۔ دوستوں اسپغول کو آپ صبح اٹھ کے ناشتہ کرنے کے بعد بھی استعمال کر سکتے ہیں اور ناشتہ کرنے سے پہلے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستوں صبح ناشتہ کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اسپغول کو آپ ڈائریکٹ 2 چمچ کے ساتھ منہ میں بھی کھا سکتے ہیں، مگر اسپغول کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ نے رات کو کھانا کھانے کے بعد، کھانا کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد یا 1 گھنٹہ بعد اور سونے سے آدھا گھنٹہ پہلے، مطلب کھانا آپ نے کھا لیا ہے اور آپ کو بھی سونے میں آپ کے پاس 1 گھنٹہ موجود ہے یا 1.5 گھنٹہ موجود ہے، تو کھانا کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد آپ نے 2 چمچ اسپغول کے خالی گلاس میں ڈال لینے ہیں۔ خالی گلاس میں ڈالنے کے بعد آپ نے آدھا گلاس پانی اس میں ڈال لینا ہے۔ اس کے بعد چمچ سے اچھے سے مکس کر لیں۔ جب وہ اچھے سے مکس ہو جائے دوستوں، جب اچھے سے مکس ہو جائے تو آپ اس کو پی لیں۔ دوستوں اسپغول کے اتنے فوائد ہیں کہ جو ہمارے اندر جو میل انفرٹیلیٹی ہے، جیسے بہت سے لوگوں کو جسمانی کمزوری ہے، اس میں بھی اسپغول کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ وہ اس میں ہیلپ کرتی ہے۔ دوستوں آپ دیکھتے ہیں کہ جو انسان جو اپنے جسم میں سے اسپم خارج کرتا ہے وہ کبھی کبھار پانی جیسے آتے ہیں، لیکوئڈ شیپ میں آتے ہیں، تو دوستوں اگر آپ اسپغول کا استعمال کریں گے تو آپ کا جو اسپم ہے وہ کبھی بھی پتلا نہیں ہوگا، وہ گاڑھا آئے گا۔ اسپغول کا سب سے بہترین ایک یہ بھی فائدہ ہے کہ آپ کا جو اسپم ہے وہ گاڑھا ہوگا۔ تو دوستوں اسپغول کا اچھے سے استعمال کریں، کیونکہ آپ کے اندر اگر جسمانی کمزوری ہے یا مردانہ کمزوری ہے تو اس میں بھی بہت ہی فائدہ مند ثابت دیکھا گیا ہے، بہت ہی فائدہ مند ہے اسپغول۔ وہ آپ کے اسپم کو گاڑھا کرتا ہے۔ جب اسپم گاڑھا ہوتا ہے تو کافی انسان کے اندر جیسی بیماریاں ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، وہ خارج ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ کا اسپم پانی جیسا آتا ہے تو آپ کو اسپغول استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستوں اسپغول کو ڈیلی زندگی میں اپنائیں، انشاءاللہ ہر بیماری سے محفوظ رہیں گے۔ تو دوستوں آج ہی اپنے گھر میں اسپغول کا استعمال عام کیجئے۔ بہت ساری بیماریوں کا حل اسپغول ہے دوستوں، تو آج سے ہی اس کا استعمال کیجئے۔ اسے کیسے استعمال کرنا ہے میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ آپ دن میں 2 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں اس کو، تو آپ اس کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ کو 1 ہفتے کے اندر پتہ لگ جائے گا کہ آپ انشاءاللہ بالکل صحت یاب ہو جائیں گے، اور جسم میں جو آنے والی بیماریاں ہیں ان کو یہ ختم کرتا ہے۔ دوستوں اسپغول جو ہے وہ کینسر کے رسک کو بھی ختم کرتا ہے۔ بہت سارے اس کے فوائد ہیں جو میں آپ کو شاید بتا بھی نہ پاؤں، بہت سارے فوائد ہیں۔ تو آج سے اپنے گھر میں یہ رکھیے، اس کو استعمال کیجیے، اپنے بڑے بزرگ جو بھی ہیں ان سب کو دیجیے، ماں باپ کو دیجیے، اپنے پیرنٹس کو دیجیے۔ انشاءاللہ آپ بیماریوں سے ہمیشہ دور رہیں گے اور ضرور شیئر کیجیے گا، اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جہاں وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت